अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलामुन अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोमिनीन, मैं हूँ सैयद आरिज़ ज़ैदी करबलाई और आज हम फिर आप तमाम मोमिनीन की खिदमत में इमाम हुसैन उर्दू टीवी चैनल के ज़रिए से मैं हुसैनी हूँ प्रोग्राम के साथ हाज़िर हुआ हूँ। मोमिनीन, इस चैनल का मकसद सिर्फ़ और सिर्फ ये है कि दुनिया में किसी भी जगह से ज़ायरीन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अगर अपना सलाम पेश करना चाहते हैं तो इस चैनल के ज़रिए से जो हमारे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर रब्ता करें और अपना सलाम पेश करें। सबसे पहले हम आप तमाम मोमिनीन की जानिब से और तमाम शियान हैदर कर्रार की तरफ से ज़ियारत हज़रत अबुल फ़ज़्ल अब्बास अलैहिस्सलाम पेश करते हैं क़ुर्बतन इलल्लाह। अस्सलामु अलैका या अबुल फ़ज़्ल अब्बास, अस्सलामु अलैका यब्ना अमीरल मोमिनीन, अस्सलामु अलैका यब्ना फ़ातिमत ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आइए मोमिनीन, अब तमाम शियान हैदर कर्रार की जानिब से इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की खिदमत में सलाम पेश करते हैं। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दिल्लाह, अस्सलामु अलैका यब्ना रसूलिल्लाह, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलामु अलल हुसैन व अला अली इब्नुल हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला अस्हाबिल हुसैन, अस्सलामु अलैकुम जमीअन व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोमिनीन, सबसे पहले हम आप तमाम मोमिनीन की खिदमत में शहादत जनाब फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा के मौके के ऊपर इस इमाम हुसैन उर्दू टीवी चैनल की जानिब से आपकी खिदमत में और अपने ज़माने के इमाम की खिदमत में ताज़ियत पेश करते हैं। मोमिनीन, अगर आप भी चाहते हैं कि लाइव मौला अब्बास अलैहिस्सलाम और मौला हुसैन अलैहिस्सलाम की खिदमत में सलाम पेश करना चाहते हैं तो हमारे दिए गए व्हाट्सएप नंबर के ऊपर रब्ता करें और अपना सलाम पेश करें। उसके बाद मोमिनीन, आपका नाम परचम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के ऊपर लिखा जाएगा। फिर इस परचम को ज़रिए इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से मस करके फिर ज़रिए मौला अब्बास अलैहिस्सलाम से मस किया जाएगा। उसके बाद फिर इस परचम को सहने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम में रखा जाएगा। मोमिनीन, ये अय्याम शहादत जनाब फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा कि जिसके लिए सिर्फ़ आपकी आँखों में आंसू लाने के लिए सिर्फ़ एक जुमला काफ़ी है। जनाब फ़ातिमा ज़हरा ने एक मरसिया पढ़ा, बाबा जान आपके बाद मुझ पर इतने जुल्म हुए कि अगर वो दिनों के ऊपर पड़ जाते तो वो रात की तारीकी में तब्दील हो जाते। मोमिनीन, शहादत जनाब फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा ये बहुत ही गम के दिन हैं। सलामुन अलैकुम वरहमतुल्लाह। सलामुन अलैकुम वरहमतुल्लाह। जज़ाकल्लाहु खैरल जज़ा। मौला सलामत रखे आपको। खुदावंद आलम जनाब फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा के सदक़े में आपके इस गिरिये को कबूल फरमाएँ। आप अपना सलाम मौला अब्बास अलैहिस्सलाम और मौला हुसैन अलैहिस्सलाम की खिदमत में पेश करें। खुदावंद आलम आपको कोई गम ना दे सिवाय गम हुसैन के। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। मौला सलामत रखे आपको। जज़ाकल्लाहु खैरल जज़ा। आप अपना सलाम मौला अब्बास अलैहिस्सलाम और मौला हुसैन अलैहिस्सलाम की खिदमत में अपना सलाम पेश करें।
السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. السلام عليك يا عبد الله. السلام عليكم يا رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا باب الهوائج يا مولا غازی عباس. جزاک اللہ خیر الجزا، مولا سلامت رکھے آپ کو. آپ اپنا نام بتا دیں تاکہ ہم آپ کا نام پرچم امام حسین علیہ السلام کے اوپر لکھ سکیں. علیہ زینب. علیہ زینب، ماشاء اللہ، مولا سلامت رکھے آپ کو. آپ کا نام پرچم امام حسین علیہ السلام کے اوپر لکھا جا چکا ہے. دعا کرتے ہیں خداوند عالم سے کہ آپ کو کوئی غم نہ دے سوائے غم حسین کے، اور آپ تمام مومنین کو جہاں جہاں بھی شیعان حضر قرار آباد ہیں خداوند عالم تمام آفاتوں بلاؤں سے محفوظ رکھے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ خیر الجزا، مولا سلامت رکھے آپ سب کو. دعا کرتے ہیں خداوند عالم سے 14 معصومین کے صدقے میں کہ آپ سب کو بھی جلد سے جلد کربلا مقدسہ کی زیارت نصیب ہو. اب جو بھی مومنین یہ چاہتے ہیں کہ اپنا سلام اپنے گھر سے کسی بھی ملک سے اگر سلام پیش کرنا چاہتے ہیں مولا عباس علیہ السلام کی خدمت میں اور مولا حسین علیہ السلام کی خدمت میں، تو ہمارے دیے گئے واٹس ایپ نمبر کے اوپر ابھی فوراً رابطہ کریں اور مولا عباس علیہ السلام کی خدمت میں، مولا حسین علیہ السلام کی خدمت میں اپنا سلام پیش کریں. جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ کی شہادت کہ یہ ایام ہیں کہ خداوند عالم آپ سب کو کوئی غم نہ دے سوائے غم حسین کے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم. جزاک اللہ خیر الجزا، مولا سلامت رکھے آپ کو. ماشاءاللہ اس وقت آپ کی آواز بین الحرمین شریفین میں گونج رہی ہے. کیا آپ سلام مولا عباس علیہ السلام اور مولا حسین علیہ السلام کی خدمت میں پیش کرنا چاہیں گی؟ بسم اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. السلام علیکم یا ابا الفضل العباس، یا قمر بنی ہاشم، یا حامد لواء الحسین، یا کفیل حورہ زینب. السلام علیکم یا ابا عبداللہ والارواح اللاتی حلت بفنائک. علیک منی السلام ابدا ما بکی اللیل والنہار ولا جعلہ اللہ آخر الأحد منی بزارتکم. السلام علی الحسین وعلی علی بن الحسین. السلام علیکم یا فاطمہ الزہراء سیدۃ النساء یا امام الزمان علیہ الصلوۃ والسلام. آپ کو آپ کی بی بی فاطمہ الزہراء سیدۃ النساء العالمین کی پردرد شہادت کی تعزیت پیش کرتی. جزاک اللہ خیر الجزا، مولا سلامت رکھے آپ کو. آپ اپنا اسم گرامی بتا دیں تاکہ ہم آپ کا نام پرچم امام حسین علیہ السلام کے اوپر لکھ سکیں. سیرت زہرا اینڈ فیملی. دوبارہ سے بتا دیں. سیرت زہرا. ماشاءاللہ، مولا سلامت رکھے آپ کو. آپ کا نام پرچم امام حسین علیہ السلام کے اوپر لکھا جا چکا ہے. دعا کرتے ہیں خداوند عالم سے 14 معصومین کے صدقے میں آپ کو اور آپ کی فیملی کو خداوند عالم تمام آفتوں بلاؤں سے محفوظ رکھے، اور جہاں جہاں بھی شیعان حضرت قرار آباد ہیں خداوند عالم سب کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرمائے. سلامت رہیں. جزاک اللہ خیر الجزا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. مولا سلامت رکھے آپ کو. جزاک اللہ خیر الجزا. اس وقت آپ کی آواز بین الحرمین شریفین میں گونج رہی ہے. آپ مولا عباس علیہ السلام اور مولا حسین علیہ السلام کی خدمت میں سلام پیش کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیک یا ابا عبداللہ الحسین. السلام علیک یا ابن رسول اللہ. السلام علیک یا ابن امیر المومنین و ابن سید الوسیین. السلام علیک یا ابن فاطمہ الزہراء سیدۃ نساء العالمین. السلام علی الحسین وعلی علی بن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین.
السلام علیک یا قمر بنی ہاشم یا سکائے سکینہ یا ابوالفضل عباس علمدار، السلام علیک یا جبل الصبر یوم المصائب یا زینب کبریٰ علیہ بنت امیر المومنین، السلام علیکم جمیعا شہداء کربلا واسیران کربلا و شام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاک اللہ خیر الجزا، مولا جزاک سلامت اللہ۔ رکھے آپ کو۔ آپ اپنا اسم مولا آپ کو گرامی بتا سلامت دیں رکھے۔ تاکہ ہم آپ کا نام پرچم امام حسین علیہ السلام کے اوپر لکھ سکیں، اور آپ کس جگہ سے بات کر رہے ہیں؟ میں پاکستان حیدرآباد سے بات کر رہا ہوں اور میرا نام ہے احسن رضا۔ ماشاءاللہ، مولا سلامت رکھے آپ کو۔ آپ کا نام پرچم امام حسین علیہ السلام کے اوپر لکھا جا چکا ہے۔ اب جو بھی مومنین وہ چاہتے ہیں کہ اپنے گھر سے زیارت امام حسین علیہ السلام اور زیارت حضرت ابوالفضل عباس علیہ السلام پیش کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے دیے گئے واٹس ایپ نمبر کے اوپر فوراً ابھی رابطہ قائم کریں اور اپنا سلام پیش کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ علیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاک اللہ خیر الجزا، مولا سلامت رکھے آپ کو۔ اس وقت آپ کی آواز بین الحرمین شریفین میں گونج رہی ہے، مولا سلامت رکھے آپ کو۔ کیا آپ مولا عباس علیہ السلام اور مولا حسین علیہ السلام کی خدمت میں سلام پیش کرنا چاہتے ہیں تو بسم اللہ۔ السلام علیکم یا ابا عبداللہ حسین، السلام علیکم ابوالفضل عباس۔ اب یہ گزارش ہے کہ بس ہم کہ ہمارے سے مولا مشکلات حل کریں، اور خصوصاً پروردگار سے ہماری درخواست ہے کہ آئمہ معصومین علیہ السلام کے سب کے ہم سب کی پریشانی کو دور فرمائیں۔ ہمارے آبا و اجداد جو دنیا سے گزر چکے ہیں ان کے درجات بلند کریں، ان کے جنت میں اعلیٰ مقام عطا کریں۔ جو ہمارے بزرگ زندہ ہیں اللہ انہیں جلد لمبی عمر عطا کریں۔ الہی آمین آمین۔ جو ہماری بہنیں بے شادی شدہ ہیں اللہ ان کی خرابت کریں، جو بے اولاد ان کے اللہ انہیں اولاد عطا کریں۔ الہی آمین۔ جو بے روزگار ہیں اللہ ان کو بے روزگار سے دور رکھے۔ الہی جو آمین۔ قرض دار ہیں اللہ ان کے قرض عطا کریں۔ الہی آمین۔ مولا سب کی پریشانی دور رکھے کے محمد و آل محمد کے صدقے۔ آمین، جزاک اللہ خیر الجزا۔ آغا صاحب آپ اپنا اسم گرامی بتا دیں اور کس جگہ سے بات کر رہے ہیں تاکہ ہم آپ کا نام پرچم امام حسین علیہ السلام کے اوپر لکھ سکیں۔ مرزا یاور حسین بیگ حیدرآباد سے، پاکستان سے۔ اچھا، ماشاءاللہ، مولا سلامت رکھے آپ کو۔ آپ کا نام پرچم امام حسین علیہ السلام کے اوپر لکھا جا چکا ہے۔ جزاک اللہ خیر الجزا۔ دعا کرتے ہیں خداوند عالم سے 14 معصومین کے صدقے میں آپ کو تمام آفتوں بلاؤں سے محفوظ رکھے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم۔ علیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاک اللہ خیر الجزا، مولا سلامت رکھے آپ کو۔ ماشاءاللہ اس وقت آپ کی آواز بین الحرمین شریفین میں گونج رہی ہے۔ آپ اپنا سلام مولا عباس علیہ السلام اور مولا حسین علیہ السلام کی خدمت میں پیش کریں۔ السلام علیکم یا ابا عبداللہ، السلام علیکم یا ابن رسول اللہ، السلام علی الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین، السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاک اللہ خیر الجزا، مولا سلامت رکھے آپ کو۔ دعا کرتے ہیں خداوند عالم سے 14 معصومین کے صدقے میں آپ کو تمام آفتوں بلاؤں سے محفوظ رکھے۔ آپ اپنا اسم گرامی بتا دیں، نام بتا دیں کہ آپ کا نام کیا اور کس جگہ سے بات کر رہے ہیں، ساتھ میں یہ بھی بتا دیں تاکہ ہم آپ کا نام پرچم امام حسین علیہ السلام کے اوپر لکھ سکیں۔ جی، دلشاد عباس، میں لکھنؤ سے بول رہا ہوں۔ ماشاءاللہ، مولا سلامت رکھے آپ کو۔ آپ کا نام پرچم امام حسین علیہ السلام کے اوپر لکھا جا چکا ہے۔ جزاک اللہ خیر الجزا۔ اب جو بھی مومنین یہ چاہتے ہیں کہ اپنے گھر سے یا کسی بھی ملک سے زیارت حضرت ابوالفضل عباس اور زیارت امام حسین علیہ السلام پیش کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے دیے گئے نمبر کے اوپر فوراً ابھی رابطہ قائم کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام۔ وعلیکم السلام جی، ہماری آواز اس ٹائم کربلا میں سنی دے۔ ماشاءاللہ، مولا سلامت رکھے آپ کو۔ جزاک اللہ خیر الجزا۔ اس وقت آپ کی آواز بین الحرمین شریفین میں گونج رہی ہے۔ محترمہ، آپ زیارت حضرت ابوالفضل عباس علیہ السلام اور زیارت امام حسین علیہ السلام اگر پیش کرنا چاہتے ہیں تو پیش کریں۔ خدا آپ کو سلامت رکھیں۔ سلامت رہیں، آپ سلام پیش کریں۔ السلام علیکم یا ابا عبداللہ حسین والا اولاد حسین والا اصحاب الحسین۔ ماشاءاللہ، مولا سلامت رکھے آپ کو۔ آپ اپنا اسم گرامی بتا دیں تاکہ ہم آپ کا نام پرچم امام حسین علیہ السلام کے اوپر لکھ سکیں۔ سیدہ تطہیر فاطمہ، ہمارے سیدہ اسوہ زینب اور تحریم رضا۔
माशाल्लाह माशाल्लाह, मौला सलामत रखे आपको। आपका नाम परचम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के ऊपर लिखा जा चुका है। आपको मौला जिंदगी दे, प्लीज सबके नाम लिखिएगा, सईदा ज़ैनब, तथीर, फातिमा और तेरीम रजा। माशाल्लाह, मौला सलामत रखे आपको। हमने तमाम इसमें ग्रामी जो आपने बताए थे वो हमने लिख दिए हैं। दुआ करते हैं खुदावंद आलम से 14 मासूमीन के सदके में आपको और आपकी फैमिली को जल्द से जल्द करबला मुकद्दसा की ज़ियारत नसीब हो। अगर हम मौका दे तो हाँ कलाम पेश करना चाहते, 2 जुमले, 2 मिसरे। जी जी जी। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद। भरे दरबार रोती रही खड़ी लहरा, भरे दरबार ना जाने की तरह। जज़ाकल्लाहु खैरल जज़ा, मौला सलामत रखे आप सबको। सलामुन अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम सलाम। जज़ाकल्लाहु खैरल जज़ा, मौला सलामत रखे आपको। माशाल्लाह इस वक्त आपकी आवाज़ बैनुल हरमैन शरीफैन में गूंज रही है। आप ज़ियारत हज़रत अबुल फ़ज़ल अब्बास अलैहिस्सलाम, ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अगर पेश करना चाहती हैं तो पेश करें। बिस्मिल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैका अय्युहल अब्दु सालिहा व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल्लाहिल हुसैन अलैहिस्सलाम। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल्लाहिल हुसैन अलैहिस्सलाम। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल्लाहिल हुसैन अलैहिस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जज़ाकल्लाहु खैर जज़ा, मौला सलामत रखे आपको। आप अपना नाम बता दें ताकि हम आपका नाम परचम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के ऊपर लिख सकें। और किस जगह से आप बात कर रही हैं? पाकिस्तान लाहौर से बात कर रही हूँ और मेरा नाम इजाली है और मेरे साथ मेरी बहन है, उसका नाम इस्माइल है। माशाल्लाह, मौला सलामत रखे आपको। आपका नाम परचम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के ऊपर लिखा जा चुका है। दुआ करते हैं खुदावंद आलम से 14 मासूमीन के सदके में आपको और आपकी फैमिली को तमाम आफतों बलाओं से महफूज रखे। आमीन या रब्बल आलमीन। आमीन, शुक्रिया। सलामत रहें। जज़ाकल्लाहु खैरल जज़ा। सलामुन अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जज़ाकल्लाहु खैर जज़ा, माशाल्लाह, मौला सलामत रखे आपको। इस वक्त आपकी आवाज़ बैनुल हरमैन शरीफैन में गूंज रही है। आप ज़ियारत हज़रत अबुल फ़ज़ल अब्बास अलैहिस्सलाम और ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पेश करें। अस्सलामु अलैकुम इबादुल्लाह ज़ालिन। अस्सलामु अलैकुम इमाम ज़माना। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलामु अलैकुम। माशाल्लाह, मौला सलामत रखे आपको। आगा साहब, आप अपना नाम बता दें ताकि हम आपका नाम परचम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के ऊपर लिख सकें। और किस जगह से बात कर रहे हैं आप? सर 2 नाम लिख दिएगा। मेरा नाम रजा अली, कराची से। मेरी वाइफ है सीमा रजा। माशाल्लाह, मौला सलामत रखे आपको। आपका नाम, आपके भाई का नाम परचम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के ऊपर लिखा जा चुका है। जज़ाकल्लाहु खैरल जज़ा। सलामुन अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। माशाल्लाह, मौला सलामत रखे आपको। जज़ाकल्लाहु खैरल जज़ा। आपकी आवाज़ बैनुल हरमैन शरीफैन में गूंज रही है। क्या आप ज़ियारत हज़रत अबुल फ़ज़ल अब्बास अलैहिस्सलाम, ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पेश करना चाहती हैं तो बिस्मिल्लाह। जी। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल्लाह, अस्सलामु अलैका इब्न रसूलुल्लाह, अस्सलामु अलल हुसैन व अला अली इब्न हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला अस्हाबिल हुसैन, अस्सलामु अलैका या बाबुल हवाइज या अबुल फज़ल अब्बास या सय्यदी व मौलाई, या मौला गाजी अब्बास, या मौला हुसैन, हमारी परेशानियाँ दूर कर दे। जल्द अज जल्द हमें करबला की ज़ियारत नसीब फरमाए। जज़ाकल्लाहु खैर जज़ा। आप अपना नाम बता दें ताकि हम आपका नाम परचम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के ऊपर लिख सकें। और आप किस जगह से बात कर रही हैं? मैं पाकिस्तान से बात कर रही हूँ और मेरा नाम है अलिया ज़ैनब। माशाअल्लाह, मौला सलामत रखे आपको। आपका नाम परचम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के ऊपर लिखा जा चुका है। जज़ाकल्लाहु खैरल जज़ा। सलामत रहें।
अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जज़ाकल्लाहु खैरल जज़ा। मौला सलामत रखे आप सबको। दुआ करते हैं खुदावंद आलम से 14 मासूमीन के सदक़े में आप सबको भी जल्द से जल्द करबलाए मुक़द्दसा की ज़ियारत नसीब हो। जो भी मोमिनीन ये चाहते हैं कि अपने घर से या दुनिया में किसी भी कोने से ज़ियारत हज़रत अबुल फ़ज़ल अब्बास अलैहिस्सलाम, ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पेश करना चाहते हैं तो हमारे दिए गए व्हाट्सअप नंबर के ऊपर अभी फ़ौरन रब्ता कायम करें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम सलाम। माशाअल्लाह, मौला सलामत रखे आपको। आगा साहब, इस वक्त आपकी आवाज़ बैनल हरमैन शरीफैन में गूंज रही है कि आप ज़ियारत हज़रत अबुल फ़ज़ल अब्बास अलैहिस्सलाम और ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पेश करना चाहते हैं तो बिस्मिल्लाह। बिस्मिल्लाह। आप सलाम पेश करें। दुआ करते हैं खुदावंद आलम से 14 मासूमीन के सदक़े में जितने भी मोमिनीन बेरोज़गार हैं खुदावंद आलम सबको रोज़गार अता फ़रमाए, और जितने भी मोमिनीन ने इमाम हुसैन उर्दू टीवी चैनल के ज़रिए से ज़ियारत पढ़ी है खुदावंद आलम सबको सलामत रखे। और दुआ करते हैं खुदावंद आलम से 14 मासूमीन के सदक़े में जितने भी मोमिनीन बीमार हैं खुदावंद आलम सबको जल्द से जल्द शिफा याबी और सेहत कामिला अता फ़रमा। बारइलाहा जहाँ जहाँ भी शियान हदर करार आबाद हैं खुदावंद आलम सब की जान माल इज़्ज़त आबरू की हिफाजत फरमा। मोमिनीन, ये अय्याम फ़ातिमी हैं, जनाब फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की शहादत के दिन, जिसके लिए जनाब फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा ने एक मरसिया पढ़ा था। अगर इंसान अज़ादारो उस मरसिए का सिर्फ़ और सिर्फ तसव्वुर कर ले, तसव्वुर करने के बाद तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि इंसान उस मरसिए को तसव्वुर करे और फिर आँखों से अश्क जारी ना हो। जनाब फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा ने एक मरसिया पढ़ा, बाबा जान आपके बाद मुझ पर इतने जुल्म हुए कि अगर वो दिनों के ऊपर पड़ जाते तो वो रात की तारीकी में बदल जाते। अल्लाहु अकबर। अज़ीज़ान मोहतरम, जनाब फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की शहादत के अय्याम हैं, लेकिन जनाब फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की वसीयत को ज़रा मुलाहिज़ा फ़रमाएँ। क्या फ़रमाया? ऐ अली, मेरे जनाजे को रात की तारीकी में उठाना। ऐ अली, तुम ही मुझको गुस्ल कफ़न देना। ऐ अली, मेरी कब्र के निशान को मिटा देना, कब्र का निशान बाकी ना रखना। लेकिन हाँ ऐ अली, मेरी कब्र के ऊपर रोज़ आते रहना और कुरान की तिलावत करते रहना। अज़ीज़ान मोहतरम, जनाब फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की सीरत को अगर आप पढ़ें, उसके ऊपर अमल करने की कोशिश करें। ये ख़्वातीन के लिए जनाब फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा देखिए क्या दर्स दे रही हैं। क्यों रात की तारीकी में कि जनाजा क्यों? जनाब फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा फरमाती हैं, अली, मैं नहीं चाहती कि जिन्होंने मुझे अज़ियत दी हो वो लोग मेरे जनाजे में शरीक हों। मैं कहूँगा, शहज़ादी, आपको अपने पर्दे का इतना ख्याल कि आपके जनाजे को रात की तारीकी में उठाया जा रहा है, लेकिन ज़रा करबला के मैदान में आके देखिए कि हुसैन की शहादत के बाद एक बहन है जिसका नाम ज़ैनब बिनते अली है, आपकी लख्ते जिगर है, जिसको हुसैन की शहादत के बाद सर से चादर छीन ली गई। चादर का छीनना था, सिर्फ इतने जुल्म नहीं हुए, जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा को करबला से कूफा, कूफा से शाम, दर बदर गलियों में फिराया जा रहा है।
لیکن جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا صرف ایک سوال کر رہی ہیں، دیکھو میں عباس کی بہن ہوں، مجھے چادر دے دو۔ عزیزان محترم، یہ ایام فاطمی، جیسے کہ انسان اگر صرف تدبر و تفکر کرے بے شک انسان مر جائے گا۔ دعا کرتے ہیں خداوند عالم سے 14 معصومین کے صدقے میں آپ سب کو بھی جلد سے جلد کربلا مقدسہ کی زیارت نصیب ہو۔ ہمارا یہ پروگرام میں حسینی ہوں امام حسین اردو ٹی وی چینل کے ذریعے سے ہر منگل کو یہ لائیو پروگرام کیا جاتا ہے۔ جو بھی مومنین یہ چاہتے ہیں کہ اپنا سلام مولا عباس علیہ السلام، مولا حسین علیہ السلام کی خدمت میں پیش کریں تو ہمارے دیے گئے واٹس ایپ نمبر کے پر رابطہ قائم کریں۔ آئیے مومنین دعا امام زمانہ جل اللہ تعالیٰ فرجہ شریف پیش کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم کل ولیک حجت ابن الحسن صلواتک علیہ وعلی آبائہ فی ہذہ الساعہ وفی کل ساعہ ولیاً وحافظاً وقائداً وناصراً ودلیلاً وعینا حتی تسکنہ ارضک طوعا وتمتعہ فیہا طویلا برحمتک یا ارحم الراحمین۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم۔ انشاءاللہ یہ اگلا پروگرام ٹیوزڈے کو عراق کے جس ٹائم یہ ہوتا ہے پروگرام اسی ٹائم ہوگا، اور جو بھی مومنین کرنا چاہتے ہیں لائیو زیارت پڑھنا چاہتے ہیں تو ہمارے دیے گئے واٹس ایپ نمبر کے اوپر رابطہ کریں۔ لبیک یا حسین۔